अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है। उम्मीद करती हूँ कि ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। आप लोग कैसे हैं? तो चलिए जी, एक ज़बरदस्त रिएक्शन रिव्यू के साथ हम लेकर आए हैं आज का वीडियो को फुल वॉच करना, लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी लाजमी करना। तो चलिए जी, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, मुझे काफ़ी सारे ऐसे कमेंट्स आए हैं कि कौसर जो है वो अपना हक मांग रही है। मैंने कहा यार, कहाँ पर कौसर की वीडियो आई है, क्योंकि मैं आज थोड़ा सा लेट उठी हूँ। संडे वाले दिन मैं अच्छी सी अपनी नींद जो है ना वो पूरी कर लेती हूँ, क्योंकि जिस्म मेरा बहुत थका हुआ होता है। तो मैं काफ़ी लंबा सोती हूँ और रिलैक्स उठती हूँ, अच्छे से नाश्ता करती हूँ, फिर आती हूँ वाईटी खोलने के लिए। अदरवाइज़ तो भाई पूरे हफ्ते ही मेरी दौड़ें लग रही होती है। तो आज जो है जब मैंने वाईटी खोला तो मुझे ऐसे 2-3 कमेंट्स आए हुए थे कि कौसर हक मांग रही हैं, वर्दा सिस्टर आप किधर है। खैर फिर पता किया मैंने, फिर मैंने नौशीन सिस्टर की वीडियो देखी। उनकी वीडियो के टाइटल से मुझे थोड़ा सा पता लगा कि ऐसा है। फिर जब मैंने उनकी वीडियो खोली ना, तो मैंने कहा आखिरकार ये कौसर ने अपना हक मांगा है तो किधर मांगा है। तो उनकी वीडियो से मुझे ये पता चलता है कि अदर पार्टी ने कोई इस तरह का रिएक्शन बनाया है, और उन्होंने आकर जो है कौसर के हवाले से जो है वो बातें बाहर रिवील की है। अब ये बात जो है वो सच्ची है झूठी है हमें नहीं पता, क्योंकि वो लोग ही बता सकते हैं। लेकिन आप लोगों को मैं इतना बता दूं, जिसका हवाला नौशीन सिस्टर दे रही थी, उन लोगों के साथ ऑलरेडी जो है वो हिरा जो है वो फुल ऑन राब्ते में है। और जब वो लोग लाइव्स करते हैं ना, तो वो अक्सर नीचे कमेंट्स में भी आती है। मतलब कुछ टाइम पहले 2-3 महीने आप प्रीवियस पे चले जाना, तो मैंने खुद हिरा को अपनी आंखों से देखा, वो नीचे कमेंट्स कर रही थी। मतलब उनके साथ फुल ऑन राब्ते में है, और एक एक बात उसके साथ जो है वो शेयर की जाती है। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर जब कौसर आई थी, अपने घर का सारा सामान जब साजिद ने भिजवा दिया था, तो वहाँ पर जिस रात को वो रुकी थी, वहाँ पर ये भी मुझे बाद में पता चला, खैर लेकिन मैंने रिएक्शन पहले ही दे दिया था। मेरा अंदाज़ा था कि वो जो है वहाँ पर हिरा के घर पर रात गुजारी, लेकिन उन्होंने वहाँ से कोई वीडियो शूट नहीं करी थी। फिर किसी ने मुझे ये कमेंट किया कि कौसर ने वहाँ रात गुजारी, क्योंकि इब्राहिम जो था वो हिरा के जो वालिद साहब का घर है वहाँ पर जो है लेट कर टीवी देख रहा था। तो टीवी का जो स्टैंड था और वहाँ पे जो दीवार थी, वो हिरा के अब्बा जान के घर की दीवार थी। एनीवे, तो खैर जो भी था सारा आप लोगों के सामने था। और अब जो कौसर अपना हक मांग रही, तो वहाँ पर मैंने जब उनकी रिएक्शन वीडियो में ये सारी बातें सुनी कि उसको घर ना गाँव में चाहिए, ना उसको अहमदपुर में रहना है जो सितारा ने राबिया से कमरा ख़रीद के दिया, ना उसको इस्लामाबाद में रहना है क्योंकि वहाँ सितारा रहती है, और उसको सितारा से चुल मची हुई है कि मैंने वहाँ नहीं रहना, क्योंकि वहाँ पर उनके पड़ोस में जो मुझे पता चला है, जो मुझे तकरीबन कोई 1 हफ्ते पहले मुझे पता चला कि उसके पड़ोस में कोई सितारा का एक बहुत बड़ा हेटर जो है वो शिफ्ट हुआ है। अब ये नहीं समझ आ रहा कि वो हेटर जो है वो रिएक्शन वाला है, या जो है वो कोई मतलब कोई औरत है, कोई लड़की है जो फिर वो रिएक्शन इसको जाके वो खबरें देती है। ये ऑथेंटिक बात बता रही हूँ। अच्छा, वो बंदा फिर कौन है? वो सिर्फ पड़ोस में नहीं है। पहले वो ये तक मुझे पता चला कि वो बंदी जो थी, जो कौसर को खबरें जो कौसर खबरें देती थी, कौसर जाके जो थी मतलब वो हेटर को देती थी। और वो हेटर पता नहीं कोई रिएक्शनिस्ट ही थी शायद, लेकिन ये कंफर्म नहीं, क्योंकि सारी सी बात है साजिद या जो भी अदर XYZ है, वो किसी के मोबाइल के अंदर तो घुस के या किसी के घर के अंदर घुस के ये पता तो नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे कोई भी चेहरे के साथ आके रिएक्शन देता नहीं है। तो पॉसिबिलिटी ये भी है कि वो कोई हेटर ही थी। और ये ऑथेंटिक की बात पता है कि कराची से जो है वो शिफ्ट हुई है, इस्लामाबाद गई है, और इस्लामाबाद बिल्कुल कौसर के रिहाइश मतलब साइड पे जाके उन्होंने घर लिया है और वहाँ पे रहती है। ठीक है। तो ये मैं आप लोगों को बात पहले भी मैंने मुझे शक था। वैसे इस हवाले से जो है साजिद ने भी कई दफ़ा आकर बताया कि पड़ोस में जो उसकी दोस्तें हैं वो उसको भड़काती है। हालांकि भड़काता कोई नहीं है, वो उसकी सितारा की हेटर है, वो करती है, वो जाके बातें बताती हैं। और एनीवे, तो यहाँ पर जो है वो इस्लामाबाद में भी नहीं रहना चाहती, वो जो है वो अहमदपुर में भी नहीं रहना चाहती, वो जो है वो गाँव में मतलब जो उनके वालिद साहब का घर है वहाँ पर भी नहीं रहना चाहती। लेकिन रहना किधर है? रहना किधर है मैडम साहिबा को? रहना किधर है? जब मुझे नौशीन के रिएक्शन से पता चला कि उसको जो रहना है वो लियाकतपुर में रहना है, मतलब ना 3 में ना 13 में, मैंने लियाकतपुर में रहना है। हद नहीं हो गई है? लियाकतपुर में रहना, जब इस्लामाबाद में इतने अच्छे से सितारा ने घर में रखा हुआ था, साजिद ने रखा हुआ था, अच्छा खाना पीना ओढ़ना, और जैसे बोलते हैं ब्रांडेड सूट शूज़ चप्पल एवरीथिंग, लाइक उसके जो बच्चे के कपड़े, मतलब जो इब्राहिम की सारी शॉपिंग थी वो तो सारी की सारी ज़ुबैदास से करी हुई थी। आपको पता है ज़ुबैदास कितना बड़ा मार्ट है पाकिस्तान में, कितना बड़ा नाम है। जो बेबी के सारे जो कपड़े हैं ना ज़ुबैदास में जो आते हैं, वो सारे फॉरेनर्स कपड़े होते हैं, बाहर से आते हैं, दुबई से आते हैं, जर्मनी से जाते हैं, कनाडा अमेरिका से आते हैं। मतलब उनके पास हर तरह की वैरायटी होती है, लेकिन सारी इंपोर्टेड वैरायटी होती है, कोई पाकिस्तान की वैरायटी वहाँ पर नहीं होती। ठीक है, हर चीज़ बाहर से ही आई जाती है। सितारा ने ज़ुबैदास से जाकर जो है वो कौसर के बच्चे के
लिए शॉपिंग करी। वहाँ पर इस्लामाबाद में कौसर को इज़्ज़त राज नहीं आई। हेटरों के साथ राब्ते करके सितारा के घर की इच्ची बिच्ची खबरें जितनी भी थी सारी उसने लीक करी, अपने पैर पे खुद ही को लाड़ा मारा। उसके बाद जब साजिद साहब वीडियोस वगैरह बनाते थे उसमें भी ये टेढ़ी मेढ़ी शक्लें बनाकर जो है सितारा को गालियां देती थी। याद है आप लोगों को कितनी बुरी बुरी ये चेहरे बनाती थी, कभी बैठ के किसी रिएक्शन वाले को धो रही होती थी, कभी चेहरे बना रही होती थी सितारा को। अगर कोई आप सोचे अगर कोई अपनी सौतन को बैठ के यहाँ पे गालियां दे रहा है, बैठ के लाइव में बैठ के, मतलब वीडियो रिकॉर्ड हो रही है, कहती मुझे परवाह नहीं, आप गाली दे दो। जब तुम्हें इस्लामाबाद जैसी इज्जत राज नहीं आई, तुम्हारा बेटा इतनी इंपॉर्टेंट चीजें पहनता था, इतना सारा कुछ, गाड़ियों में घूमना फिरना, वो तो साजिद रिकॉर्ड ही नहीं करता था। सितारा ने पहले ही आकर बता दिया था कि भाई मेरा तो व्लॉग बनता है, मेरा तो सारा कुछ इच्चे बिच्ची सब सामने है, जो नहीं था वो कौसर सामने ले आती थी हेटर्स के जरिए, है ना। लेकिन इसकी जो लाइफ थी वो काफी प्राइवेट लाइफ थी, काफी प्रिवेसी थी इसकी लाइफ में। साजिद वहां जाते साथ ही कोई रात के टाइम कोई व्लॉग उनका कंटिन्यू नहीं होता था। क्या ये लोग जागते नहीं थे? क्या ये लोग वहां पे खाना पीना कुछ नहीं करते थे? क्या वो उसको बाहर लेकर नहीं जाता था? लेकिन साजिद ने कभी दिखाया नहीं कि वो उसको बाहर लेकर गया है रात के टाइम, ठीक है। और ये बात सितारा ने भी आकर अपनी रिएक्शन वीडियोस में कई दफा मतलब यहाँ पर बोला और मेंशन किया है कि इस तरह था, ठीक है। जब तुम्हें इस्लामाबाद की, मतलब तुमने अपनी शौहर की लाज नहीं रखी, इज्जत नहीं रखी कौसर, तो अब तुम अपने बेटे का हक मांगने के लिए आ गए, जो कि तुमने ये खबर भी हीरा के थ्रू या खुद ही डायरेक्ट ही राब्ते करके लोगों को बोल रही हो कि भाई हमें जो है इस्लामाबाद से निकाल दिया, अब मुझे रहना है लियाकतपुर में। मतलब न 3 में न 13 में, लियाकतपुर में किसके साथ रहोगी? मतलब तुम्हारे भाई जो है वो कराची में काम करते हैं, तुम्हारा अब्बा जो है वो अहमदपुर के किसी बिल्कुल कोने वाले गांव में जाकर रहता है, ठीक है। और तुम जो हो, जो साजिद साहब है, वो इस्लामाबाद में रहते हैं, लेकिन तुम्हें जो है अपना कमरा होने के बाद भी तुम्हें जो है वो लियाकतपुर में रहना है। और अगर तुम ये भी सुनने में आ रहा है कि अगर ये हीरा लोगों के बाजू में रहेगी या उनके शहर में रहेगी या उनकी सिटी में, सॉरी शहर नहीं सिटी में रहेगी, या उनके पड़ोस में, क्योंकि आस पास पड़ोस में ही है ना, क्योंकि अहमदपुर में, तो ये बहाना है कि भाई कल को अगर मैं उनके साथ रहूँगी तो कल को जो है वो फिर कोई खबर बाहर आएगी तो हीरा लोग जो हैं, शाहिद लोग जो हैं, उनको प्रॉब्लम में आ जाएगी, तो मुझे उन लोगों के साथ भी राब्ता नहीं रखना, जो कि ये सरासर झूठ है। कौसर का पूरा जो राब्ता है ना वो हीरा के साथ है ही है। हालांकि हीरा ने पहले जो इनकी लड़ाई हुई थी, बीच में इनका काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई थी और हीरा ने इनके खिलाफ भी बहुत सारी बातें करी थी। जो मतलब जो मुखालिफ पार्टी है उनको जाकर बोला था कि जो कौसर है ये सितारा लोगों के साथ मिल जाती है और ये हमें भी इसने कई दफ़ा धोखा दिया है, ठीक है। ये इनके अपने ही लोगों ने आकर सोशल मीडिया पे ये सारी बातें उठाई हैं, तो कौसर जो है वो दोबारा कैसे ट्रस्ट कर सकती है? वो तो जाहिर सी बात है हीरा को तो खबरें चाहिए, लेकिन तुम आकर कह रहे हो कि मैं किसी को प्रॉब्लम में नहीं डालना चाहती, क्योंकि साजिद साहब को प्रॉब्लम होती है। अगर तुम्हें साजिद साहब की इतनी ही पड़ी थी तो फिर तुमने जो है वो हेटर्स के साथ मिलकर सितारा की सारी प्रिवेसी बाहर क्यों निकाली? तुम्हें तो इस्लामाबाद की इज्जत राज नहीं आई, जुबैदास के ब्रांडेड कपड़े तुम्हें, तुम्हारे बच्चे को राज नहीं आई, तुमने वो सब चीज़ों को लात पड़वा दी। अब तुम्हें अपने बेटे को एक अच्छी ज़िंदगी देनी है, एक अच्छी लाइफस्टाइल देनी है कि भाई ये जो है मेरा बेटा जो है वो पढ़ लिख जाएगा, मुझे जो है वो लियाकतपुर में रहना है। किसके साथ रहोगी लियाकतपुर में? जो तुम्हारे जो उस साइड के मुखालिफ पार्टी लोग हैं वो तो कहते हैं कि तुम अरशद की बीवी है, तो क्या तुम अब अरशद के साथ रहोगी? क्योंकि साजिद तो वहाँ आ नहीं सकता, हाँ, बकौल उस साइड के लोगों के जो तुम्हारी बातें बाहर निकाल रहे, जिन्होंने झंडा उठाया हुआ है तुम्हें सडनली जस्टिस दिलाने का, जो कल को तुम्हें उसकी बीवी ही नहीं मानते थे, अब तुम मतलब किसके साथ रहोगी? हाँ, जब तुम्हें साजिद के साथ इज्जत राज नहीं आई, तुम इस्लामाबाद में सही तरीके से रुकी नहीं, तो फिर तुम लियाकतपुर में कौन से वहाँ पे गुल मतलब जो है वो उखाड़ लोगी, क्या कर लोगी? मुझे समझ में नहीं आ रहा। अब ये बात में कितनी सच्चाई है, कितनी इसमें जो है हकीकत है, ये तो हमें नहीं पता, क्योंकि मैंने तो नौशीन सिस्टर का रिएक्शन देखा, मैंने उसी हिसाब से मतलब आकर बात करी। मैंने उस साइड के लोगों को मैं नहीं सुनती, तो अगर उन्होंने बात करी है तो जिनकी उन्होंने बात की, जिनका हवाला दिया है, वो वाकई हीरा के साथ राब्ते में है, तो कुछ ना कुछ जो है वो कर रही है। अब आप खुद ही देख लीजिए, क्या ये प्रूफ नहीं है कि यहाँ पर जो है वो कौसर जो है वो हेटर्स के साथ राब्ते में और सितारा के घर की एक एक बात बाहर निकालती थी। हाँ, और एक और बात भी मैं आप लोगों को बता दूं, जब ये अपने भाई के घर पे वहाँ पर रुकने के लिए गई थी, मतलब अपने वालिद साहब के घर पे, तो जब इसने जो था आसिम को इमरजेंसी बकौल आसिम के बुला लिया था कि भाई बहन ने जो है मुझे बेड खुलवाने के लिए कराची से यहाँ तक बुलवाया है, लेकिन बाजी को ये नहीं पता था कि मेरा सामान जो है वो इस्लामाबाद से अहमदपुर आ जाएगा। क्या आप लोग ये बात मानने के लिए तैयार हैं?
میں تو نہیں مان سکتی. ساجد نے 7 دن پہلے سامان بھیج دیا تھا, اس کے 6 سے 7 دن بعد یہ میڈم صاحبہ جو ہے یہ مٹکتے مٹکتے مطلب بیٹے کے ساتھ جو ہے وہ پہنچ گئی, اور وہاں پر جانے کے بعد بیڈ بھی کھلا اور اس کو ہلایا تک نہیں, کچھ بھی نہیں, سامان پورا پیک تھا, بلکہ انہوں نے اور زیادہ سامان جو تھا اس کمرے میں پھیلا دیا, بلکہ وہاں پہ کاشف نے اور اس کی وائف نے ساری صفائیاں بھی کرائی تھی, لیکن وہاں پر ان کو بھی بدنام کیا گیا. ان کے کہہ رہے ہیں یہاں پہ مٹی ہے, یہاں پہ یہ ہے, ہمارے کپڑے گندے ہو گئے, ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا کہ ہمارا سامان یہاں پہ شفٹ کرایا گیا ہے. باجی کوثر کو تو کچھ پتہ ہی نہیں تھا, اور اب جو ہے باجی کوثر کو پر لگ گئے, اور اب باجی کوثر جو ہے وہ اپنے بیٹے سڈنلی ابراہیم کے لیے جو ہے وہ جسٹس مانگنے کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہی ہے کہ بھائی ہمیں دھکے دے کر گھر سے نکالا. کس بات کا جسٹس کوثر, کس بات کا جسٹس؟ کون لوگ تمہیں جسٹس دلا رہے ہیں؟ یہاں پہ تو بہت سارے لوگ سیکنڈ وائف بن کے بیٹھے ہوئے ہیں جو ہم پر دن رات آ کر بات کرتے ہیں کہ ستارہ کے جو پورٹرز ہیں وہ ایسے ہیں, کوئی بھاگی ہوئی ہے, کوئی جو ہے وہ ڈانس کرتی ہے, کوئی بولتا ہے کہ مطلب سعودیہ سے نکالی گئی ہے, کوئی جو ہے پتہ نہیں کیا ہے, مجھ پہ تو پتہ نہیں کیا کیا بولے جا رہے تھے. کبھی بولتے ہیں میں پہلی بیوی ہوں, کبھی بولتے دوسری تیسری بیوی, کبھی بولتے بچے لے گئے, کبھی بولتے میں جو ہوں اسائلم سیکر ہوں, پتہ نہیں کیا کیا بول رہے ہوتے ہیں. حالانکہ بیک گراؤنڈ سب نے سب کا دیکھا ہے کون کیا ہے اور کیا نہیں ہے. مطلب تم اب ان کی جو ہے جو لوگ آ کر اس کی جو مطلب صفائیاں دے رہے ہیں, جو اس کے لیے حق کی آواز اٹھا رہے, وہ خود کیا ہے؟ مطلب وہ خود کیا ہے؟ مطلب کراچی سے ستارہ کی نفرت میں شفٹ ہو کر وہاں پہ کوثر کے بازو میں جا کر گھر لے لیا. مطلب ہیٹرز کی باتوں میں آ کے, ہیٹرز تم لوگوں کی وجہ سے ہی وہ بے گھر ہوئی ہے. آج اگر وہ بے گھر ہوئی ہے اس کے اپنے بھائی اور آپ لوگوں کی تنقیدوں کی وجہ سے, اگر وہ آپ لوگوں کو خبر بھی دے رہی تھی تو آپ لوگ طریقے سے آ کے خبروں کو آؤٹ کرتے. آپ لوگوں نے اپنے کانٹینٹ چھاپا, آپ لوگوں نے ڈالر کمایا, اور اس ابراہیم کے لیے جو آپ لوگوں نے سڈنلی گرین فلیگ اٹھا لیا ہے, پہلے ریڈ فلیگ تھا کیونکہ وہ ارشد کی بیوی, یہ لوگ مانتے تھے کہ یہ اس کی رکھیل ہے, یہ ان کے الفاظ ہوتے تھے, یہ لوگ مانتے ہی نہیں تھے کہ نکاح نہیں ہے. نکاح نامہ دکھاؤ, نکاح نامہ دکھاؤ, کہاں کیا وہ کوثر کا نکاح نامہ ہے؟ اب تم لوگ مان گئے ہو کہ وہ اس کی بیوی ہے. اب تم لوگ یہ انصاف مانگ رہے ہو کہ یار چلو یہ اس کی بیوی ہے, اور اس کے اگر بچے پیدا ہوئے ہیں, ایک بچہ پیدا ہوا ہے اور 3 بچوں کے باپ سے شادی کر لی, تو لوگ اس بات پہ اس کو جو ہے تنقید کر رہے ہیں. تو یہ نہیں کرنا چاہیے. کیوں نہیں کرنا چاہیے؟ ہم نے تو کبھی کہا ہی نہیں کہ اس کو حق نہیں ملنا چاہیے. ساجد خود ہی دے نا حق. مطلب ستارہ کیوں اس کے گھر کا رینٹ دے؟ ستارہ نے صحیح کیا جو اس کے گھر کا رینٹ بن کیا. ساجد بھی آ کر لایا نا, ساجد کی بیوی ہے, ساجد کو چاہیے کہ وہ بیلنس میں رکھے. ستارہ کو بھی خرچہ دینا چاہیے اور کوثر کو بھی دینا چاہیے. ہم تو ڈے ون سے کہہ رہے ہیں کہ کوثر جو ہے وہ ساجد کی بیوی. آپ لوگ ہی راضی نہیں تھے کہ وہ اس کی بیوی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے, اور ہمیں غصہ آتا ہے تو ہم بول دیتے کہ بھائی 3 بچوں کے باپ سے شادی نہیں کرنی چاہیے تھی. ہر کوئی یہی بولتا ہے. دیکھیے شادی کرنے کا, سیکنڈ شادی کرنے کا کوئی ریزن ہوتا ہے, بنا ریزن کے کوئی نہیں کرتا. بھائی ایسا بھی نہیں تھا کہ ستارہ کے بچے نہیں تھے, بچے تھے ماشاءاللہ, 3 بچے اس سے پیدا کیے, پھر بھی ساجد صاحب نے جا کر دوسری شادی کری. تو یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ ستارہ کی ہے. ستارہ کی تو اس میں نہیں ہے نا قصور. ساجد صاحب کو یہاں پہ بیلنس میں چلنا چاہیے. اور اگر شادی کرنے کی اتنی توان توفیق اللہ نے آپ کو دی کہ آپ نے سیکنڈ میرج کی, اس ٹائم تو ساجد کے پاس کچھ بھی نہیں تھا, پھر بھی انہوں نے سیکنڈ میرج کری. اور کوثر نے کیوں کری؟ اگر ساجد نے کری تو کوثر نے کیوں کری؟ کوثر کو ہم اسی لیے بلیم کرتے ہیں. آج جو وہ اپنی قسمت کا رونا روتی ہے کہ میرے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے, تو آپ کو کرنی ہی نہیں چاہیے تھی. یہ ساجد صاحب کا جو آپشن تھا یہ آپ نے خود ہی انتخاب کیا تھا, اور ساجد صاحب نے بولا کہ بھائی میں نے اس کے ساتھ شادی کری کیونکہ بھائی میں نہیں چاہتا تھا کہ یہ اس نے اپنی پوری جوانی میرے لیے برباد کی. مطلب رحم کھا کر اس نے شادی کر لی کہ چلو ٹھیک ہے, میرے سے محبت تھی اس کو تو میں کر لیتا ہوں, کوئی بات نہیں. اگر اس نے میرے لیے اپنی جوانی خاک میں ملا دی تو میں کر لیتا ہوں. سوچے اگر ساجد صاحب کی جگہ کوئی اور ہوتا اور وہ نہ کرتا شادی اور اس کو چھوڑ کے اسی طرح اس کے باپ کے گھر پہ چلا جاتا, پھر کیا ہوتا؟ اور یا اس ٹائم پہ ستارہ ایسی شرط رکھ دیتی کہ یا میں رہوں گی یا کوثر رہے گی, پھر کیا ہوتا؟ اگر ساجد صاحب کوثر کو چھوڑ کے ستارہ کا انتخاب کر لیتے, پھر نکاح کے بعد کون کہتا کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ کون اس کو پھر جسٹس دلاتا؟ سوچنے والی بات ہے نا. دیکھیں سوچ سمجھ کے بات کیا کرے. یہ ساجد صاحب کا انتخاب کوثر نے خود کیا ہے, کسی سپورٹر نے یا ستارہ نے یا اس کے گھر والوں نے یا ماجی نے تو لا کے اس کے گلے میں نہیں ڈالی. اور یہ ستارہ کی ذمہ داری بنتی ہی نہیں ہے یار. اس کو گاؤں میں بھی نہیں رہنا, سوچنے والی بات ہے. اب اس کو گاؤں میں بھی نہیں رہنا, احمد پور میں بھی نہیں رہنا, ابا کے ساتھ بھی نہیں رہنا, اسلام آباد میں بھی نہیں رہنا. رہنا ہے تو لیاقت پور میں. کس کے ساتھ رہو گی؟ کتنی عجیب بات ہے یار. لیاقت پور اب جائے گا, اور یہ لیاقت پور کا آپشن کس نے دیا ہے؟ اب یہ بھی کسی ہیٹر نہیں دیا ہوگا. کوئی رہتا ہے کیا لیاقت پور میں؟ مجھے تو ایسا ہی لگ رہا ہے کوئی نہ کوئی وہاں پر بھی رہتا ہوگا, کوئی ریئیکشنسٹ رہتا ہوگا.
جہاں پر یہ اپنی دل کی مرادیں، دل کی خبریں پہنچاتی ہوگی، کیونکہ ستارہ سے تو خنس ہے۔ ستارہ آپ کو کیا لگتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ کوثر آپ کی جان ایسے چھوڑ دے گی؟ آپ کو کیا لگتا ہے یہ مصیبت جو ستارہ آپ نے اپنے گلے میں ڈالی تھی جب آپ اس کو اسلام آباد لے کر رہی تھی، بہت سارے لوگوں نے اس ٹائم پہ بھی تنقید کیا تھا کہ اس کو اسلام آباد نہیں آنا چاہیے۔ خیر ہم نے تو نہیں بولا تھا، بہت سارے ویورز نے آپ کے بولا تھا کہ یہ آپ کی خوشیاں جو ہے اسے دیکھی نہیں جائے گی، تو آپ لوگوں نے اس کو گھر لیا کہ چلو کوئی نہیں، ساجد صاحب جو ہے وہ اس گھر میں بھی ٹائم دیں گے اور اس گھر میں بھی ٹائم دیں گے۔ مطلب آپ نے اس کے بچے کا بھی سوچا اور اپنے بچوں کا بھی سوچا، ایک بیلنس طریقے سے آپ چلی، لیکن آپ کا فائدہ کیا ہوا؟ ابھی وہ بیٹھ کے آپ ہی کو گندہ کر رہی ہے، آپ ہی لوگوں کے خلاف جا کے لوگوں کو باتیں بتا رہی ہے کہ مجھے جسٹس دلواؤ، وائی ٹی پہ مجھے جسٹس دلواؤ۔ اچھا یہاں پر جو اس سائڈ کے مخالف پارٹی والے لوگ ہیں نا، وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کا چینل آنا چاہیے اور اب اس کو آ کر اپنے چینل پہ اپنے لیے ولاگنگ کرنی چاہیے اور اس کو جو ہے پیسہ کمانا چاہیے، انڈیپینڈنٹ بننا چاہیے۔ کیوں انڈیپینڈنٹ بننا چاہیے؟ کیا شادی کیا صرف ولاگنگ کے لیے کری تھی ساجد سے؟ کیونکہ ستارہ تو پہلے سے ہی ولاگر تھی، سب کو پتا تھا کہ ستارہ ولاگ بناتی ہے۔ کیا کوثر نے، جیسے ڈی ڈی کی وائف چھمیا نے یعنی سنیا نے جو ہے وہ ڈی ڈی کے ساتھ ولاگنگ کے لیے، یعنی میرا آئندہ ٹھیک ہو جائے گا اور میں بڑی ولاگر بن جاؤں گی، وہ ڈی ڈی کو ہی ساتھ کے لے کر ڈوب گئی، ٹھیک ہے؟ تو کیا جس طرح سے سنیا نے ڈی ڈی کے ساتھ شادی کر کے خود کے لیے ایک چینل بنا کے فیم حاصل کیا، تو کیا آپ لوگوں کو لگتا ہے اب آپ لوگ دوسری سنیا کھڑی کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ اس وائی ٹی پہ؟ اچھا ہے نا، کہتے ہیں اس کا چینل بن جائے گا تو یہاں پہ ڈھول پیٹے جائیں گے، کسی کے باپ کا کیا جا رہا ہے، ریئیکشن والوں کی بلے بلے ہو جائے گی، ہے نا؟ اور کوثر چینل بنا کے بیٹھ جائے گی، ستارہ کو گندا کرتی رہے گی۔ میری طرف سے تو بگ نو ہے ساجد صاحب، آپ کبھی بھی اس عورت کے لیے چینل مت بنائیے گا، یہ میں ابھی سے بول رہی ہوں۔ خیر میں نے اس بارے میں پہلے بھی بڑی ویڈیوز بنائی ہیں کہ کوثر کا چینل نہیں آنا چاہیے، بالکل بھی نہیں آنا چاہیے۔ کیوں نہیں آنا چاہیے؟ کیونکہ کیا اس نے شادی چینل کے لیے کری تھی؟ مطلب آپ لوگوں کو ڈی فیم کرنے کے لیے کری تھی؟ آپ نے تو رحم کھا کر اس کے ساتھ شادی کری تھی نا کہ چلے کوئی نہیں، میری جس نے جوانی خاک میں ملا دی تو چلے میں کر لیتا ہوں اس کے ساتھ شادی۔ اس کا یہ نتیجہ ملا کہ اینڈ میں بات آئی فیم پہ ہی ہے۔ اب آپ لوگ مجھے ایک بات بتائیے، یہ جو ابھی یہاں پر جو اس سائڈ کے لوگ جو اس کے لیے جسٹس مانگ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ چینل بننا چاہیے، اس کو اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہیے، اتنی اچھی سلائیاں کرتی ہے، اتنے سارے لوگوں کے کپڑے سیتی ہے، کیوں وہ کام یہ نہیں کر سکتی؟ جب ستارہ کو بیٹھ کے لوگ اتنا کرٹیسائز کرتے ہیں، ستارہ کو اتنا گندا کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ لوگ ایک اور چینل کیوں کھلوا رہے ہیں ان کے گھر سے؟ آپ لوگوں کو تو ستارہ سے اتنا مسئلہ ہو رہا ہے، تو پھر ایک اور چینل کیوں کھل رہا ہے ان کے گھر سے؟ کیوں آپ لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے کہ کوثر کا چینل آنا چاہیے؟ اور ہے نا کہ ساجد کا چینل ہے، ستارہ کا چینل ہے، ستارہ کا آسمان ہے، ان تین چینلوں نے آپ لوگوں کو اتنی آپ لوگ ان چیزوں کو لے کے اوپر دن رات باتیں کرتے ہیں، ایک اور چینل کھل جائے گا، مطلب وائے بھائی ابھی پرابلمز آپ کے لیے کم ہے، مطلب آپ لوگ مزید بڑھانا چاہ رہے، اپنا کام بڑھانا چاہ رہے، یہ بولے نا ان شارٹ کہ ہمیں جو ہے وہ کانٹینٹ مل جائے گا ستارہ کو اور گندے کرنے کے لیے، جو ہے ہمیں ڈھول مل جائے گا، پھر ہماری بلے بلے ہو جائے گی، پھر ریئیکشن والوں کے چولہے جلیں گے۔ تو بھائی رحم کھائیے ساجد صاحب، اس عورت کا چینل کبھی بھی نہیں آنا چاہیے۔ اور جو یہ ڈیمانڈ کر رہی ہیں لیاقت پور میں رہنے کی، میں تو حیران اس بات پہ ہوں کہ نہ ادھر نہ ادھر نہ ادھر۔ میں نے رانو سسٹر کا کمنٹ پتہ نہیں کہاں پڑا، میری نظروں سے آیا، کہتی ہے کوثر کو گاؤں میں بھی نہیں رہنا، کوثر کو احمد پور میں بھی نہیں رہنا، کوثر کو اسلام آباد میں بھی نہیں رہنا، اس کو کہاں رہنا ہے؟ پہاڑوں پہ رہنا ہے۔ اتنی تمہاری پیاری لگژری لائف تھی کوثر، کیوں تم نے اپنے رزق پہ لات ماری، اپنے گھر پہ لات ماری؟ کوئی عورت اپنا گھر خراب کرتی ہے؟ اتنی ہی باتیں آؤٹ کرتی نا جتنی تم پکڑی نہ جاتی۔ تم نے اپنے بھائی کو باتیں بتا کر اس کو بھی تم نے استعمال کیا اور جا کر تم نے ہیٹر سائٹ پہ جا کر یہ ساری باتیں کہلوائیں۔ جو اس سائٹ پہ ایک عورت ہے جو نہ ستارہ کی سپورٹر ہے نہ شلوار بی بی کی سپورٹر ہے، انہوں نے آ کر پروف کے ساتھ جو ہے وہ وائس لگا دی جس میں تمہارا بھائی بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ میں تو ستارہ باجی سے نہیں ڈرتا، جا کر آپ بھلے یہ وائس سنا دے، میری بہن کو جو ہے وہ کنٹروورسی میں لے کر آتی ہے، ہاں میری بہن کو استعمال کیا گیا ہے، میری بہن کے لیے یہ کرتی ہے، میری بہن کے لیے وہ کرتی۔ اتنا برا بلا بولا تو کس کی وجہ سے بولا؟ تمہاری وجہ سے بولا نا۔ نہ اس کی وہ وائس باہر آتی، نہ یہ رولز لگتے، اور نہ ہی کسی کی یہاں پر آنکھیں کھلتی۔ تم نے خود گند اپنے لیے پھیلایا ہے، نے اپنے لیے ہی جو ہے نا وہ کھڈا کھود دیا اور اس میں گر گئی۔ اسے کہتے ہیں مکافات عمل، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ کسی کے لیے کھڈا کھودو گے تم اس میں خود گرو گے۔ تو کوثر کا بالکل سیم وہی حال ہوا ہے، ستارہ کے لیے کنواں کھود رہی تھی اور اس میں غلطی سے اس کا پاؤں پھسل گیا کیونکہ اس کے بھائی کی وائس باہر آ گئی۔ اس انسان نے وائس لی کری جو
मतलब कौसर के लिए बोलता था कि ये अरशद की बीवी है और साजिद की रखेल है, उस इंसान के पास, और ये तक बोला कि आप हमारे सपोर्टर हैं, थैंक यू सो मच, आप हमारे बहुत ही अच्छे सपोर्टर हैं, उसको सपोर्टर का खिताब दिया जो इसको अरशद की बीवी और साजिद की रखेल बोलता था, उसके पास इसने भेजा। अब आप लोग मुझे बताइए, अगर कराची से कोई सितारा का हेटर उधर गया है, वहाँ शिफ्ट हुआ है, वहाँ पे कौसर के साथ सारी बातें कर रहा है, तो यहाँ पर किसने जो है वो कौसर की नैया डुबोई? कौसर ने खुद ही डुबोई। उतनी ही बातें बताती ना जितनी लिमिट थी, इतनी ना बताती, क्यों इतनी ज़्यादा बताई कि फिर एंड में बेचारी खुद ही फंस गई। तुम यही डिज़र्व करती हो। साजिद ने तो तुम्हें बड़ी अच्छी लाइफ दी थी, सॉरी साजिद ने नहीं, सितारा ने, लेकिन तुम ही खुश नहीं होती थी। हालांकि साजिद जो है, मैंने एक दिन आप लोगों को बोला भी था, इसने ना, मैंने कहा ये मारती भी होगी। सर्फ एक्सेल याद है जो इसने उठा के फेंका था साजिद के ऊपर? याद है? किसको याद है? नीचे बताना ज़रा, जो इसने सर्फ उठा के पटाख करके ऐसे फेंका था कि साजिद बोलता आलू है, जिस पे ये चेहरे बनता है, नहीं है आलू, नहीं आलू, ऐसे कर रही थी, पागल हो गई थी। पता नहीं कौन से, इसको मुझे लगता है इसको मिर्गी के दौरे भी पड़ते हैं, इतनी बड़ी बड़ी आंखें निकालती है, 2 मिनट बाद फिर हंसना शुरू होता है पहले ऐसा गुस्से में देख रही होती, फिर एकदम से हंसना शुरू कर देती है। बिल्कुल इसका ऑन ऑफ का स्विच पता ही नहीं चलता, कब ऑन हो जाती है कब ऑफ हो जाती है। अब इन मैडम को लियाकतपुर जाना है, पूरी प्लानिंग चल रही है अभी भी। मैं आप लोगों को बता दूं, सितारा के अगेंस्ट इनकी फैमिली के अंदर अभी भी बहुत बड़ी बड़ी प्लानिंग चल रही है, बहुत सारी चीज़ें अप एंड डाउन हो रही है। सितारा, इमोशनली ब्लैकमेल बिल्कुल मत होना, जो भी करना है सोच समझ के करना है। यहाँ पे लोग बैठे हैं, खड्डा जो है, खड्डा बोल रही हूँ, खड्डा जो है वो खोद रहे हैं आपको गिराने के लिए। तो भाई आप अलर्ट रहिए। यहाँ पे कुछ भी कोई करता है ना, अगर सुई में कोई धागा भी नहीं डाल सकते ना, तो उसका इल्ज़ाम भी सितारा पे आता है कि सुई में धागा क्यों नहीं डाल पा रहा, इसकी जिम्मेदार भी सितारा ही है। तो आपकी अपनी फैमिली वाले ही आपके लिए खड्डा खोदते और आपको गिराते हैं। आपकी फैमिली की बातें अगर आप ही के घर वाले, आपके लोग ही बाहर ले लाकर जो है सोशल मीडिया पे सर्कुलेट करते हैं, फिर यहाँ पे सबके अपने अपने पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं, फिर वो अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं, फिर फंसती आप है। तो बी अलर्ट, कौसर के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ मत करिएगा, बिल्कुल भी नहीं झुकना, प्रोफेशनल तरीके से जो है वो फैसले लेना कि कौसर के साथ आखिर करना क्या है। एनीवे, चले जी, इसी के साथ इजाज़त दीजिए। और अभी मुझे एक नोटिफिकेशन मिला है ये वीडियो के दौरान, और मैसेजेस भी आ गए हैं कि भाई साहब किसी का वीडियो आया है। चले जी, नेक्स्ट वीडियो में यकीनन धमाकेदार वीडियो होगी मेरी, क्योंकि नोटिफिकेशन जो है वो आ चुके हैं कि भाई वर्दा खान वही बोलती है जो सच होता है। आती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में धमाकेदार रिएक्शन के साथ। इसी के साथ इजाजत दीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।